अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नॉवल स्टॉक। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नॉवल दीदारे यार की लास्ट एपिसोड आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नॉवल की तरफ चलते हैं। और उन पर बराबर है कि आप उनको डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। वो अपनी खूबसूरत आवाज़ में हर रोज़ सुबह फजर की नमाज के बाद सूरह यासीन की तिलावत करता था, जबकि एमल उसके बराबर बैठकर सुनती थी। इन दोनों मियाँ बीवी के दिन का आगाज़ रोज़ाना ऐसे ही तिलावत कुरान के साथ होता था। ईसा की आवाज़ में एक अलग ही सरूर था। एमल दिल ही दिल में रोज़ाना अपने अल्लाह का शुक्र अदा करती थी कि उसकी किस्मत में अल्लाह ताला ने ईसा खानज़ादा को लिखा था। तिलावत ख़त्म करने के बाद एमल किचन में गई अपने और ईसा के लिए कॉफ़ी बनाने। ईसा को उसके हाथ की कॉफ़ी बहुत पसंद थी और वो दोनों सुबह रोज़ाना अपने कमरे के टेरेस पर खड़े होकर कॉफ़ी पीते थे। ईसा बाहर टेरेस पर खड़ा था जब एमल 2 कप कॉफ़ी लेकर उसके पास आई। ये ले। एमल ने कॉफ़ी का कप ईसा की तरफ बढ़ाते हुए कहा, जो खामोशी से अपनी खूबसूरत बीवी को मुस्कुराकर देख रहा था, जिसने अपने लंबे बालों का ढीला सा जूड़ा बनाया हुआ था और कुछ लटें उसके गुलाबी गालों को छू रही थीं। उसके बारीक छोटे से नाक में पहनी हुई छोटी सी लौंग ईसा को बहुत पसंद थी। ऐसे क्यों देख रहे हैं? अब एमल ने ईसा को नाराज़गी से देखते हुए कहा, देख रहा हूँ कि क्या वाकई मैं इतना खुशकिस्मत हूँ कि मुझे इतनी अच्छी और प्यारी बीवी मिली। ईसा ने उसे दीवाना वार देखते हुए कहा। उसकी बात पर एमल के दिल ने एक बीट मिस की। वो हल्का सा मुस्कुराई, लेकिन जल्द ही खुद को नॉर्मल कर लिया। मैं आपसे बात नहीं कर रही, एमल ने अपना कॉफ़ी का कप होंठों से लगाते हुए नाराज़ होते हुए कहा। ईसा जानता था वो क्यों नाराज़ है। पिछले 3 सालों से एक ही तो टॉपिक था इन दोनों के पास, जिस वजह से हर बार एमल ईसा से नाराज़ हो जाती थी, लेकिन ईसा के पास हर बार की तरह कोई जवाब नहीं होता था। वो खामोश हो जाता था, जबकि एमल की नाराज़गी उससे खुद भी बर्दाश्त नहीं होती थी और ना ही एमल ज़्यादा देर उससे नाराज़ रह सकती थी। वो खुद ही थोड़ी देर बाद ईसा के मनाने पर ठीक हो जाया करती थी। ईसा, अब बस हो गई है ना, मुझे समझ नहीं आती कि आप क्यों इतना डरते हैं। क्या आपको यकीन नहीं है अल्लाह ताला ने आपको माफ़ कर दिया होगा? आप जानते हैं ना अल्लाह ताला गफूर रहीम है, मेहरबान है। वो एक आंसू के बदले समंदर जितने गुनाह माफ़ कर देता है। फिर आपको तो मैं पिछले कई सालों से रातों को उठ उठ कर रोता देख रही हूँ, अब बस भी कर जाएं। एमल ने उसकी तरफ देखते हुए धीरे से कहा, जिसका चेहरा निदामत से सुर्ख हो रहा था। आप जानते हैं अल्लाह अपने ख़ास बंदों को दूसरों से अलग कर लेता है। कुछ अलग हो जाते हैं और कुछ को वो खुद खींचकर अलग कर लेता है। और पता है, जिन्हें अल्लाह खुद खींच ले, फिर उनको कोई अल्लाह से जुदा नहीं कर सकता। अल्लाह उनको गुमराह नहीं होने देता, फिर वो अल्लाह के ख़ास बंदे बन जाते हैं। मगर ज़्यादा खुशकिस्मत जानते हैं कौन लोग होते हैं? एमल ने ईसा की तरफ देखते हुए कहा, जो अब सामने बाहर सड़क की तरफ देख रहा था और बहुत ध्यान से उसकी बात सुन रहा था। ज़्यादा खुशनसीब कोशिश करने वाले हैं वो जो खुद अलग हो जाते हैं, खुद को अलग कर लेते हैं, क्योंकि उनको हदायत की तलाश होती है। हदायत पर आने से पहले जाने कितनी ही दफ़ा वो शैतान के जाल से बचकर गुजरते हैं, कितनी ही दफ़ा वो गिरते हैं और संभलते हैं, खुद को सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के ख़ास लोगों में शामिल होने के लिए। और फिर अल्लाह ताला को उनकी कोशिशें, मेहनत और अल्लाह से मोहब्बत और अक़ीदत इतनी पसंद आती है कि अल्लाह उनको अपने करीब तरीन लोगों में शामिल कर लेता है और उनसे बढ़कर उनसे मोहब्बत करता है और उनकी एक ही दुआ पर कुन फरमा देता है और फिर उसकी मनपसंद चीज़ हो जाती है और फिर उनको अपने गुनाहों की माफ़ी मिल जाती है। और मैं जानती हूँ आप इन लोगों में से हैं जिन्होंने कोशिश की है, मेहनत की है अल्लाह ताला के दिखाए हुए रास्ते पर चलने के लिए, और मुझे यकीन है कि अब तक अल्लाह ताला आपको माफ़ भी कर चुके होंगे। एमल ने ईसा के कंधे पे हाथ रखते हुए नरमी से कहा, जबकि ईसा उसे नम आंखों से देख रहा था। आप जानते हैं, जब मुझे आपके माजी के बारे में पता चला था, मुझे बहुत दुख हुआ था। मैं बिल्कुल टूट गई थी कि आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। मुझे आप पर दुख हुआ, गुस्सा आया और शायद नफरत भी महसूस हुई। इस बात पर ईसा ने सुर्ख होती आंखों से एमल की तरफ देखा। उसका दिल एक सेकंड के लिए तड़प कर रह गया था कि एमल को ईसा से नफरत भी महसूस हुई थी, लेकिन वो इस वक्त इसी काबिल था। ईसा बस खामोशी से एमल को देख रहा था, जबकि उनके सामने कॉफ़ी के कप ऐसे ही पड़े हुए थे और अब तो उनमें से भाप उड़ना भी ख़त्म हो गई थी। मैंने अल्लाह ताला से गिला भी किया था कि मुझे आप क्यों मिले, क्या वाकई मैं आपको डिज़र्व करती थी? ईसा ने शिद्दत से ज़ब्त से आंखें बंद कर ली थीं, जबकि उसके दिल में दर्द की टीसें उठ रही थीं। आज पहली बार वो इस टॉपिक पे बात कर रहे थे। एमल ने आगे होकर नरमी से ईसा का हाथ पकड़ा। वो जानती थी कि उसके अल्फाज ईसा को तकलीफ़ दे रहे हैं, लेकिन वो उसे बताना चाहती थी कि उसने ईसा को माफ़ कर दिया था, तो अल्लाह ताला ने क्यों नहीं किया होगा, जो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं।
उस रोज़ जब मुझे समझ नहीं आया कि मैं क्या करूं, तो मैं परीक्षा की तरफ चली गई। उसके पास जाकर मैंने उसे सारी बात बताई, जिसे वो खामोशी से सुनती रही और आखिर में बस उसने ये कहा कि वो ये सब पहले से जानती है। फिर मुझे शौक लगा, वो कैसे ये सब जानती है। उस दिन परी ने मुझे शुरू से लेकर आखिर तक हर बात बताई। कैसे आपको अब्दुल जब्बार साहब पहली बार हॉस्पिटल में मिले, कैसे आप मेरी वजह से रोए और तड़पे थे। हर एक एक बात शुरू से आखिर तक मुझे उस रोज़ पता चली थी। एमल की आवाज़ नम होने लगी थी, जबकि आंखों से आंसू निकल रहे थे, क्योंकि जो इंसान उसके सामने खड़ा था वो इंसान नहीं, हीरा था, बहुत कीमती और अनमोल। आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ और आपको क्या क्या तकलीफ़ें उठाने पड़ी, कैसे फिर आपने कुरान पाक हिफ्ज़ किया और कैसे आपने परी को मेरी तरफ भेजा, क्योंकि आप अपनी बीवी को भी अपने साथ जन्नत में ले जाने की ख्वाहिश रखते हैं। आप चाहते हैं कि आपकी बीवी भी आप जैसी हो, लेकिन मैं कह सकती हूँ आप अल्लाह के बहुत करीब हैं ईसा। शायद मैं इतने करीब कभी हो ही नहीं सकती। एमल ने अब अपना सर ईसा के कंधे पर रख दिया था, जबकि दोनों की आंखों से आंसू निकल रहे थे। आपने बिल्कुल सही कहा था कि परी के ज़रिए मुझे इस्लाम सिखाया। अगर आप खुद कहते मुझे पर्दे का, तो यकीनन मुझे अच्छा ना लगता। एमल ने साफ गोई से काम लिया था, और आप जानते हैं उसके बाद परी ने पहली बार मेरी मुलाकात अब्दुल जब्बार साहब से करवाई थी। उनसे मिलकर और उनसे आपकी बातें सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई और ख़ुद पर गुरूर, जबकि आप पर फ़ख्र हुआ था कि आप मेरे शौहर हैं। फिर मुझे लगा था कि शायद मैंने अल्लाह ताला से जो बोला था वो गलत था, कि जो जैसा होता है अल्लाह उसके नसीब में वैसा ही शख्स लिखते हैं। लेकिन मुझे फिर लगा कि मैं तो एक आम सी लड़की हूँ, मैं कहाँ आप जैसे इंसान के काबिल थी कि अल्लाह ताला ने आपको मेरे नसीब में लिख दिया। एमल ने रोते हुए कहा, जबकि ईसा ने उसे अपने सीने से लगा लिया। आप जानते हैं अब्दुल जब्बार साहब ने बताया था कि एमल कुरान पाक हर कोई हिफ्ज़ नहीं कर सकता। ये शर्फ भी अल्लाह ताला किसी किसी को देते हैं। लोग सालों साल लगा देते हैं और उनसे हिफ्ज़ नहीं होता, जबकि तुम्हारे शौहर ने सिर्फ 3 माह के कम अरसे में कुरान ना सिर्फ सीखा बल्कि हिफ्ज़ करके मुझे हैरान कर दिया था। ये अल्लाह ताला का करम था उस पर, अल्लाह ताला मेहरबान था उस पर। मैं जानता हूँ वो अल्लाह के बहुत करीब है। उसे पहली नज़र में ही देखकर मैं जान गया था वो कोई आम इंसान नहीं है। एमल ने नम आंखों से ईसा को सारी बात बताई। ईसा के आंसुओं में अब पहले से ज़्यादा रवानी आ गई थी। आप जानते हैं उस दिन के बाद मैं भूल गई थी कि ईसा के माजी में क्या था, क्योंकि ईसा के माजी की किताब में एमल नामी कोई लड़की नहीं थी, इसलिए एमल को उससे कोई शिकायत भी नहीं होनी चाहिए थी। ईसा, आपको पता है उस वक्त मैंने सोच लिया था कि आपके माजी का बाप हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है। अब सिर्फ हाल है जिसमें आप और मैं थे, और हमें मिलकर मुस्तकबिल को बनाना था। उस रोज़ एमल ने ईसा की किताब से माजी के चंद बोसीदा सफ़ात को फाड़ कर कहीं दूर फेंक दिया था और नए सिरे से किताब का आगाज़ किया था। और अब हम दोनों मिलकर उसका इख्तिताम बहुत अच्छा करेंगे। आप साथ देंगे ना मेरा? एमल ने उसकी आंखों से आंसू साफ करते हुए कहा, जिसने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा और अकीदत से उसके दोनों हाथों पर बारी बारी बोसा दिया। अब्दुल जब्बार साहब ने मुझसे एक बार कहा था कि आपको हर इंसान रिजेक्ट कर सकता है, पर आपका रब कभी रिजेक्ट नहीं करता है। चाहे आप उसकी तरफ चलकर जाएं, भाग कर जाएं या आहिस्ता आहिस्ता जाएं, वो आपको एक्सेप्ट कर लेता है। वो ये नहीं देखता कि आपके गुनाहों की कितनी लंबी फहरिस्त है। वो ये नहीं देखता आपने कहाँ कहाँ से उससे बेवफाई की है। वो ये नहीं देखता आप कहाँ कहाँ बुरे कहलाए गए हैं। वो ये नहीं देखता कि आपने कहाँ कहाँ उससे बेरुखी बरती है। वो बस आपकी सच्ची तौबा देखता है, पेशमानी देखता है, शर्म से झुकी गर्दन देखता है, आंसुओं से भरी आंखें देखता है, वो पलक पे ठहरा अश्क निदामत देखता है, वो आपका गिर जाना देखता है, वो आपका तड़पना देखता है। आप उसके सामने एतराफ़ करते जाते हैं, वो आपको हल्का करता जाता है। आप उसके सामने बैठकर अपनी कमज़ोरियाँ, अपनी कोताहियाँ बयान करते हैं, वो आपके ईमान को मजबूती अता करता जाता है। वो अल्लाह है, वो आपके सब दुखों को समेट लेता है। जो शख्स उसे थाम लेता है, तो मेरा अल्लाह उस शख्स को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। जो उसके महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ ले, मेरा अल्लाह उस बंदे से कभी मोहब्बत करना नहीं छोड़ता। एमल ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा, जबकि ईसा ने उसके गिर्द अपने बाजुओं का हिसार तंग कर दिया। आज ईसा खानज़ादा के दिल से मनोबोझ उतर गया था। आज उसका दिल हर तरह के खदशे से पाक हो गया था। उसे खुद पर रश्क हुआ था कि एमल जैसी लड़की उसकी ज़िंदगी में शामिल हुई थी। उस जैसे गुनाहगार को अल्लाह ताला ने इतना नायाब तोहफ़ा दिया था, और इस जैसे इंसान के सीने में कुरान पाक महफूज था। एमल को हमेशा से ही बच्चे बहुत पसंद थे, खुद ईसा को भी बहुत पसंद थे, जबकि वो कभी इस बात के लिए राज़ी नहीं हुआ था। वो डरता था कि अगर अल्लाह ताला ने उसे बेटी दे दी तो वो क्या करेगा। वो बेटी के नसीब से डरता था। उसने अपनी ज़िंदगी में लड़कियों के साथ जैसे वक्त गुजारा था, उनसे खेला था, वो डरता था कहीं उसकी बेटी के साथ ये सब ना हो। इस वजह से वो औलाद के हक़ में नहीं था, जबकि एमल को हमेशा इससे बस एक यही शिकायत रही थी, जिस बात पर वो अभी भी
اس سے ناراض تھی کہ وہ کیوں اتنا ڈرتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا ہے۔ اب جبکہ حیدر کی اور حرم کی بیٹی ہوئی تھی تو ایمل نے پھر اسے کہا تھا کہ انہیں بھی اب سوچنا چاہیے۔ عیسیٰ نے عبدالجبار صاحب سے بھی ایک بار اس بارے میں ذکر کیا تھا تو عبدالجبار صاحب نے اسے سمجھایا تھا کہ وہ ایسا نہ سوچے، بے شک اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہیں۔ تم جانتے ہو عیسیٰ، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے پھر کہا، یا اللہ، اگر زیادہ مہربان ہو تو؟ اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، تو موسیٰ میں دوسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا، یا اللہ، اگر سب سے زیادہ بہت زیادہ مہربان ہو تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، میں تیسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں، جاؤ اور اپنے باپ کا بازو بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنی خدائی کی قسم، میں اس کے باپ کا بازو خود بن جاتا ہوں۔ بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے، اگر اللہ تمہیں اس رحمت سے نوازے تو اس کا شکر ادا کرنا، نہ کہ اس کے نصیب سے ڈرنا۔ عیسیٰ کی آنکھوں میں پھر عبدالجبار صاحب کی بات سن کر آنسو آ گئے تھے۔ اس نے سوچ لیا تھا اب بیٹی ہو یا بیٹا، وہ ان کے نصیب کے معاملے میں ہمیشہ اللہ پر یقین رکھے گا۔ 3 سال پہلے اسلام آباد کا موسم کافی خوشگوار تھا۔ آغا ولا میں عیسیٰ اور ایمل کی شادی کی تیاریاں پورے زور و شور سے جاری تھیں۔ ایمل اب تک ڈاکٹر نہیں بنی تھی، 1 سال باقی تھا، جبکہ عیسیٰ نے شادی کے لیے جلدی کر دی۔ وہ چاہتا تھا جلد از جلد ایمل کے پاس آ جائے اور وہ ایمل کو اپنے بارے میں سب بتا دے، کیونکہ عیسیٰ کو ایک انجان نمبر سے وہی سب ویڈیوز ملی تھیں اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ سب ویڈیوز بھی ایمل دیکھے۔ عیسیٰ نے اس نمبر کی ساری انفارمیشن نکلوائی تو معلوم ہوا کہ وہ نمبر کسی عدنان نامی انسان کے نام پر رجسٹرڈ تھا، جبکہ ویڈیوز سینڈ کرنے کے بعد اس نے وہ والی سم توڑ کر پھینک دی تھی۔ عیسیٰ کا شک ولید پر کبھی جا ہی نہیں سکتا تھا، جبکہ ولید نے دھوکے سے جعلی ID کارڈ اور شناختی کارڈ بنا کر نئے سم خریدی تھی اور اس سے عیسیٰ کے نمبر پر ویڈیوز بھیجی تھیں۔ کچھ دنوں میں عیسیٰ اور ایمل کی شادی عیسیٰ کے اصرار کرنے پر ہو گئی تھی اور وہ اپنی نئی زندگی میں بہت خوش تھا، جبکہ ایمل بھی عیسیٰ کے ساتھ پا کر بہت خوش تھی۔ ایمل نے عیسیٰ کو نہیں بتایا تھا کہ وہ اس کے ماضی کے بارے میں جانتی ہے، اور نہ ہی کبھی عیسیٰ میں اتنی ہمت ہوئی تھی کہ وہ ایمل کو بتا سکے۔ پورا 1 سال اسی طرح ہنسی خوشی گزر گیا، جبکہ ولید کا اس پورے عرصے میں کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ ایمل عیسیٰ خانزادہ ایک بہترین ڈاکٹر کے نام سے جانی جاتی تھی، وہ بہت قابل اور ماہر سرجن تھی۔ عیسیٰ کو اپنی ایمل پر فخر تھا، وہ حجاب اور پردے میں رہ کر اپنا فرض اتنے اچھے سے انجام دے رہی تھی اور ان دونوں کی زندگی بالکل پرفیکٹ گزر رہی تھی، بس ایک چیز کی کمی تھی۔ مجھے لگتا ہے میں پاگل ہو جاؤں گا ماما، ولید نے چیخ کر کہا۔ پچھلے 1 سال سے وہ ڈپریشن کا شکار تھا اور اسے احساس ہو گیا تھا کہ اس نے ایمل اور عیسیٰ کے ساتھ بہت غلط کیا تھا۔ وہ ان سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن اس کی ہمت نہیں پڑتی تھی۔ خود کو سنبھالو میری جان، تم میرے ساتھ آؤ، میں خود عیسیٰ سے معافی مانگوں گی کہ میرے بچے کو معاف کر دے۔ مسز شاہ نے ولید کے سر پر ہاتھ پھیرتے نرمی سے کہا، جو آنسوؤں کے ساتھ رو رہا تھا، میں نے سب برباد کر دیا ماما، سب کچھ برباد کر دیا ہے۔ پتہ نہیں ایمل اور عیسیٰ آپس میں ٹھیک ہوں گے یا نہیں، کیا پتہ ایمل اس کی حقیقت جاننے کے بعد اسے چھوڑ کر چلی گئی ہو۔ ماما، عیسیٰ کہتا تھا وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، وہ ٹھیک تو ہوگا نا؟ میں اس کے پاؤں میں بیٹھ کر اس سے معافی مانگوں گا۔ ماما، کیا وہ مجھے معاف کر دے گا؟ یا اللہ، میں نے کتنے گناہ کیے ہیں زندگی میں۔ ولید اب چیخ چیخ کر رو رہا تھا، پورا کمرہ اس نے تہس نہس کر دیا تھا، جبکہ پچھلے 1 سال سے اس کی یہی حالت تھی۔ مسز شاہ اور شاہ صاحب اسے ایک لمحے کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتے تھے۔ 2 سے 3 بار اس نے خود کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ روزانہ نہ جانے وہ کتنی ہی ڈپریشن کی گولیاں کھاتا تھا۔ اس کے علاوہ جب بھی اسے شدید دورہ پڑتا تھا، شاہ صاحب اسے سکون کا ایک انجیکشن لگا دیتے تھے، جس وجہ سے وہ بے ہوش ہو جاتا تھا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب ایمل اور عیسیٰ کی شادی کو 1 سال کا عرصہ گزر گیا تھا، اور اس 1 سال میں ولید کی یہ حالت تھی، جبکہ دونوں ہی ایک دوسرے سے بے خبر تھے۔ دن بہ دن شاہ صاحب کے بیٹے کی صحت اور حالت خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ذہنی مریض بن گیا تھا۔ اسے بس یہی خوف لگا رہتا تھا کہ نہ تو عیسیٰ اور ایمل اسے معاف کریں گے اور نہ ہی کبھی اللہ تعالیٰ اسے معاف کریں گے۔ مسز شاہ اور شاہ صاحب دعائیں مانگ مانگ کر تھک گئے تھے۔ ولید ان کا ایک اکلوتا بیٹا تھا، جیسے لوگ اب پاگل کہتے تھے۔ شاہ صاحب نماز پڑھ کر آ رہے تھے جب ان کے راستے میں قدیر صاحب ملے۔ کیا حال ہے شاہ صاحب؟ اور اپنا ولید بیٹا کیسا ہے؟ انہوں نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ کیا بتاؤں قدیر بھائی، دن بہ دن میرا بیٹا پہلے سے زیادہ خراب ہوتا جا رہا ہے۔ ہر ممکن کوشش کی کہ دیکھ لی، کتنی ہی ماہر نفسیات کو دکھا چکے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑا۔ شاہ صاحب نے پریشانی سے کہا۔ شاہ صاحب، آپ اس کو عبدالجبار صاحب کے پاس لے کر جائیں۔
मुझे यकीन है वो वलीद का मसला हल कर सकते हैं। बड़े बड़ों को उन्होंने ठीक किया है। वो ना सिर्फ एक साइकेट्रिस्ट हैं बल्कि एक बड़े आलम दीन भी हैं। वो वलीद का मसला समझ जाएंगे। मेरा भतीजा भी डिप्रेशन का शिकार हो गया था लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, कदीर साहब ने मुस्कुराते हुए कहा और शाह साहब को अब्दुल जब्बार साहब का एड्रेस लिखवाया। शाह साहब उनको सलाम करते हुए वहाँ से चले गए। अब उन्होंने वलीद को अब्दुल जब्बार साहब के पास लेकर जाना था। वलीद 29 साल का एक खूबसूरत नौजवान था जिसकी काली बड़ी आंखें, कसरती बदन और गंदमी रंगत थी। वो पिछले 1 साल से डिप्रेशन का शिकार था। शाह साहब अपने बेटे को लेकर अब्दुल जब्बार साहब के पास आए। अब्दुल जब्बार साहब ने उससे बात करने की कोशिश की और अंदाज़ा लगाया कि वो वाकई अपने माजी की गलतियों पर बहुत शर्मिंदा है और उसकी माफ़ी चाहता है। वलीद ने अब्दुल जब्बार साहब को शुरू से आखिर तक की सारी स्टोरी सुनाई लेकिन उसमें ईसा का जिक्र नहीं किया, जबकि अब्दुल जब्बार साहब जान चुके थे कि वलीद ईसा की बात कर रहा है क्योंकि उन्होंने ईसा से कई बार इसका जिक्र सुना था। ये महज एक इत्तेफाक था कि ईसा और वलीद दोनों ही अब्दुल जब्बार साहब के पास आए थे। अब्दुल जब्बार साहब ने फ़िलहाल उसे बताने से गुरेज किया था कि वो ईसा को जानते हैं और ईसा माशाल्लाह से अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश है। उसके अलावा उन्होंने ईसा को भी फ़िलहाल नहीं बताया था कि वलीद उनके पास आया है और उसकी क्या हालत है। शाह साहब रोज़ाना वलीद को लेकर अब्दुल जब्बार साहब के पास आते थे। अब्दुल जब्बार साहब ने वलीद को उसके डिप्रेशन से निकलने में पूरी मदद की थी और वो ऐसा ऐसा ठीक हो रहा था। तुम जानते हो मेरे बच्चे कि हम सब की ये आरज़ू होती है कि कोई समझने वाला हो, कोई गैर मशरूत मोहब्बत करने वाला हो, कोई अंधेरों में से रोशनी में लाने वाला हो, वहशतों में तसल्ली देने वाला हो। हमारे अंदर ये जुस्तजू होती है कि कोई सबसे बढ़कर अपना हो, जो जज ना करे, अपना समझे, जो छोड़ने के बहाने ना ढूंढे, अपनाने के रास्ते दे, कोई अनकहे कर्ब को समझे, किसी के मान किसी के साथ के हिसार में ज़िंदगी बसर हो। हमारे अंदर ये मोहब्बत की जुस्तजू होती है कि हमें उसके थामे रखने की चाह हो, कभी ना छोड़ने की आरज़ू हो। हमारे अंदर ये खलासी होती है, ये मुज़रिब सी कैफियत, ये बेबसी का समा, किसी को पुकार उठने की चाह, किसी सबसे बढ़कर सच्चे किसी अपने को अपना आप सुपुर्द कर देने की चाह होती है। और फिर एक जवाब आता है, ये मोहब्बत की चाह है, ये रूह की ज़रूरत है। ये सब सिफ़ात एक वाहिद अल्लाह में मिलेंगी। जब तुम उसे कभी भी पुकारोगे वो हर बार तुम्हें जवाब देगा। वो तुम्हें बाकी लोगों की तरह ठुकराएगा नहीं, वो तुमसे गिला नहीं करेगा, वो तुम्हें धुतकारेगा नहीं, वो तुमसे शिकायत भी नहीं करेगा। तुम पुकारो तो सही, वो तुम्हारी एक पुकार पर लब्बैक कहेगा। तुम उसे जानते नहीं हो, वो रहमान है, जैसे मैंने हर रोज़ रहीम पाया है। तुम सच्चे दिल से तौबा करो, तुम्हारी निदामत का एक आंसू तुम्हारे समंदर जितने गुनाह माफ़ कर देगा। अब्दुल जब्बार साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि वलीद उनके सामने खामोशी से सर झुकाए बैठा था। उसको देखकर अब्दुल जब्बार साहब को ईसा की याद आ गई थी, जो कि ऐसे ही उनके सामने खामोशी से बैठा हुआ था। इन दोनों को अल्लाह ताला ने हदायत के लिए चुन लिया था। वलीद की काली गहरी आंखें सुर्ख हो रही थीं, जबकि उसकी आंखों से मुसलसल निदामत के आंसू बह रहे थे। लेकिन सर, अल्लाह ताला क्या पता माफ़ कर भी दें, लेकिन वो ईसा नहीं करेगा। वलीद ने आंसुओं के दरमियान बमुश्किल बोला था। उसने पहली बार अब्दुल जब्बार साहब के सामने ईसा का जिक्र किया था। ईसा तुम्हें माफ़ कर देगा, मैं जानता हूँ उसे। अब्दुल जब्बार साहब ने थोड़ी देर खामोश रहने के बाद कहा। वलीद नम आंखों से उनकी तरफ देखा। उसके चेहरे पर एक उम्मीद थी, खुशी थी, हैरत थी और खौफ भी था। आप जानते हैं उसको? वलीद ने आंसू साफ करते हुए पूछा। अब्दुल जब्बार साहब ने असबात में सर हिलाया। उसके बाद अब्दुल जब्बार साहब ने ईसा से पहली मुलाकात से लेकर उसके सारे सफ़र की कहानी सुनाई, कैसे वो ईसा से मिले थे और क्या क्या हुआ था। उनकी बातें सुनकर वलीद के आंसुओं में रवानी आ गई थी। उसकी वजह से एमल और ईसा कितनी तकलीफ़ से गुजरे थे, और अगर एमल को कुछ हो जाता तो वो वलीद शायद कभी भी अपने आप को माफ़ ना कर सकता। वलीद खुश था कि ईसा बिल्कुल बदल गया था और एमल भी ठीक थी। बस अब वो इन दोनों से माफ़ी मांगना चाहता था। इसके दिल में आज भी ईसा के लिए मोहब्बत थी। जो भी था वो उसका बचपन का दोस्त था जो भटक गया था, लेकिन अब वो अपनी गलतियों पर शर्मिंदा था। अब्दुल जब्बार साहब के मुंह से हर बार ईसा के ज़रिए अपनी तारीफ़ सुनकर उसका सर शर्म से मज़ीद झुक जाता। ईसा ने अब्दुल जब्बार साहब से कहा था कि वलीद एक अच्छा लड़का था, बस उसकी एक गलती थी कि वो ईसा से हर बार हसद करता, जिस वजह से उसकी नफ़रत दिन ब दिन ईसा से बढ़ती गई। ईसा ने कभी भी वलीद की अब्दुल जब्बार साहब के सामने बुराई नहीं की थी। वलीद को ये सुनकर खुशी हुई थी और दुख भी कि वो क्या सोचता था और ईसा क्या सोचता था उसके बारे में। मैं पहले अपने मामा पापा के साथ अल्लाह के घर जाना चाहता हूँ। पहले उनसे माफ़ी मांगूंगा और वहाँ से वापस आकर ईसा और एमल से माफ़ी मांगूंगा। अब्दुल जब्बार साहब को उसके ख्यालात जानकर खुशी हुई थी, जबकि वलीद ने अपने मामा पापा के साथ बाहर उम्रा करने का प्लान बना लिया था। वलीद ने अपने मामा बाबा के साथ उम्रा करने आया और उसने 15 दिनों में 10 बार उम्रा किया था। वो सारा दिन हरम में बैठा रहता था, नमाज़ें पढ़ता, नफल पढ़ता
اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا رہتا۔ صحن حرم میں صبح فجر کی نماز کے بعد ولید وہاں بیٹھا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں سے لگاتار آنسو نکل رہے تھے۔ اس وقت اسے عبدالجبار صاحب کی ایک بات یاد آ گئی۔ تم جانتے ہو؟ نہیں، شاید تم نہیں جانتے ہو۔ اچھا سنو، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ انہوں نے ولید کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں پتہ ہے تمہارا اللہ تم سے کتنی محبت کرتا ہے؟ یقین کرو واقعی وہ بہت محبت کرتا ہے۔ یہ جو آنسو تم بہاتے ہو نا، یہ آنسو ان دنیا والوں کے لیے تو کوئی معنی نہیں رکھتے، لیکن تمہارے اللہ کے لیے یہ آنسو بہت انمول ہیں، بہت قیمتی ہیں۔ تمہاری آنکھ سے گرنے والے ایک ایک آنسو کو وہ اپنی رحمت سے ڈھانپ لیتا ہے۔ ابھی بھی ولید کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ تمہیں پتہ ہے جب تم یہ آنسو بہا بہا کر اسے اپنا دکھ سنا رہے ہوتے ہو تو وہ بہت ہی غور سے سن رہا ہوتا ہے۔ وہ ان دنیا والوں کی طرح تمہیں نظر انداز نہیں کر رہا ہوتا۔ تم جانتے ہو وہ تمہیں جواب دے رہا ہوتا ہے کہ میں تو ایمان والوں کے ساتھ ہوں، میری مدد تو ہر پل تمہارے ساتھ ہے۔ اور تم جانتے ہو وہ تو تم سے وعدہ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ کبھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اور ہاں، تمہارا اللہ کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ دیکھو وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، اسی لیے تو اس نے تمہیں چنا ہے اپنے راستے کے لیے، کیونکہ تم بہت خاص ہو اپنے اللہ کے لیے۔ اللہ کی یاد میں تمہاری آنکھوں سے آنسو نکلیں تو سمجھ جاؤ اس نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ عبدالجبار صاحب کی آواز اس کے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ پھر تم اپنے آنسوؤں کو ایسے ضائع نہ کرو، انہیں اس رب کی محبت میں بہاؤ۔ تمہارا اللہ تمہارے آنسوؤں کی بہت قدر کرتا ہے۔ آہستہ آہستہ ولید کی آنکھیں بند ہونے لگیں، اس کی آنکھوں سے دو آنسو ٹوٹ کر گرے اور چہرے پر مسکراہٹ آئی، اور وہ سجدے میں صحن حرم میں فجر کے وقت اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے اس بندے کو معاف کر دیا تھا، اور وہ خوش نصیب تھا کہ اس کو صحن حرم میں کعبہ کے بالکل سامنے سجدے کی حالت میں موت نصیب ہوئی تھی۔ عبدالجبار صاحب نے عیسیٰ کو ولید کے بارے میں سب بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ وہ کیسے ان کے پاس بیٹھ کر روتا اور گڑ گڑاتا رہا۔ اسے احساس ہو گیا تھا اس نے عیسیٰ اور ایمل کے ساتھ غلط کیا تھا۔ عبدالجبار صاحب کو ولید کی اچانک موت کی خبر ہوئی تو انہیں بہت دکھ ہوا، جبکہ انہوں نے جب یہ بات عیسیٰ کو بتائی تو وہ آنسوؤں سے رونے لگا۔ جو بھی تھا ولید اس کا دوست تھا۔ عیسیٰ جانتا تھا کہ اس نے ولید کو بہت مارا تھا، اس کو سزا دی تھی، لیکن اب اس کی اچانک موت پر عیسیٰ ٹوٹ گیا تھا، جبکہ عیسیٰ نے ولید کو اپنے دل میں بہت پہلے ہی معاف کر دیا تھا۔ وہ ولید سے مل کر اسے بتانا چاہتا تھا کہ اس نے اسے معاف کر دیا ہے، لیکن وہ پچھلے 1 سال سے اس سے مل نہیں سکا۔ عیسیٰ کو یہی فکر تھی کہ اب شاہ صاحب اور مسز شاہ کیا کریں گے، لیکن اس کو عبدالجبار کی زبانی پتہ لگا تھا کہ وہ دونوں میاں بیوی یہاں سے سب کاروبار ختم کر کے باہر سعودیہ ہی شفٹ ہو گئے تھے، جس زمین میں ان کا اکلوتا بیٹا دفن تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ولید کو معاف کر دیا تھا، جبکہ سجدے میں مسکراتے ہوئے اس کی روح قبض کی تھی۔ خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جنہیں وہاں مرنے کی سعادت نصیب ہوتی ہے۔ ولید بھی انہی خوش نصیب لوگوں میں سے ایک تھا۔ آج 4 سال گزر جانے کے بعد بھی عیسیٰ کے نزدیک وہ راز ایک راز ہی رہا کہ ابراہیم کی شادی پر ایمل کے بازو پر کس نے کٹ لگایا تھا، کون اس کے پیچھے آیا تھا، اور عیسیٰ کو ویڈیوز بھیجنے والا وہ شخص کون تھا۔ اب جو بھی تھا جیسا بھی تھا، یہ راز ولید کے ساتھ ہی دفن ہو گیا تھا، جبکہ عیسیٰ آج بھی ہر نماز میں اس کے لیے دعائے مغفرت کرتا تھا، اور آج بھی اس کو یاد کر کے اکثر راتوں کو روتا تھا۔ ولید کے جانے کے بعد عیسیٰ نے شاہ صاحب اور مسز شاہ سے کانٹیکٹ کیا اور ان سے ہر 2-3 دن بعد بات ضرور کرتا تھا۔ وہ دونوں میاں بیوی بھی اس سے بات کر کے خوش ہوتے تھے اور اپنا دل ہلکا کر لیتے تھے۔ یوں عیسیٰ کو بھی دوبارہ سے اپنی غلطی پر ندامت کا احساس ہوتا تھا، اور ان دونوں میاں بیوی سے بات کر کے وہ خوش ہو جاتا تھا۔ انہوں نے کئی بار عیسیٰ کو باہر آنے کو کہا تھا، لیکن اب وہ بھی ڈرتا تھا اللہ تعالیٰ کے گھر جانے سے کہ اس جیسے گناہ گار کو وہاں جانا چاہیے یا نہیں، لیکن اس نے ایمل سے وعدہ کیا تھا کہ وہ جب بھی گیا ایمل کے ساتھ ہی جائے گا۔ 1 سال بعد، بھائی تو کیوں فکر کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سب خیر کریں گے، حیدر نے ولید کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے نرمی سے کہا۔ وہ جو آپریشن روم کے باہر پچھلے 1 گھنٹے سے بے چین ہو کر چکر کاٹ رہا تھا، فجر کی اذان ہونے میں صرف 5 منٹ رہتے تھے، جبکہ اس وقت آغا ولا سے سب لوگ ہی ہاسپٹل آ گئے تھے کیونکہ ایمل کا آپریشن ہو رہا تھا، اور جلد ہی عیسیٰ خان زادہ بھی باپ بننے لگا تھا۔ آمنہ بیگم کے ساتھ عبیر اور پریشے بھی آئے ہوئے تھے اپنی چھوٹی سی بیٹی حورین کو لے کر، جو کہ حرم بھی حیدر اور اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں ہی موجود تھا۔ سب لوگ ہی باہر کھڑے انتظار کر رہے تھے جب لیڈی ڈاکٹر مسکراتی ہوئی لیبر روم سے باہر آئی۔ ایک طرف اذان کے اللہ اکبر ہوئی اور دوسری طرف ڈاکٹر نے عیسیٰ کو 2 جڑواں بیٹیوں کی مبارکباد دی۔ عیسیٰ 2 بیٹیوں کا سن کر اسی جگہ سجدے میں چلا گیا، اور اس کے منہ سے بس ایک ہی بات نکلی تھی، شکر الحمدللہ۔ ڈاکٹر اور نرس بھی پاس کھڑے حیران ہو رہے تھے کہ آج کل کے دور میں بھی کوئی بیٹی پیدائش پر اتنا خوش ہوتا ہے، خاص کر 2 بیٹیوں کی اکٹھی پیدائش پر۔ سب لوگ ایک دوسرے سے گلے ملے اور مبارکباد دی۔ عیسیٰ آئمہ بیگم کے گلے لگ کر رونے لگا۔ آج وہ اپنی خوشی لفظوں میں بیان ہی نہیں کر سکتا تھا، جبکہ دوسری طرف آمنہ بیگم بھی خوش تھی کہ ان کی بیٹی کو جڑواں بیٹیاں ہوئی ہیں اور اس کے گھر والے اتنے خوش ہیں۔
بی جان نے فجر کی نماز کے ساتھ شکرانے کے نوافل ادا کیے، جبکہ آغا جان اور ابراہیم صدقے کے کالے بکرے لینے چلے گئے۔ عیسیٰ نے فجر کی نماز ادا کی، اس کو پھر عبدالجبار صاحب کی بات یاد آ گئی۔ تم جانتے ہو عیسیٰ، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو اسے خوش ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے پھر کہا، یا اللہ، اگر زیادہ مہربان ہو تو؟ اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، تو موسیٰ میں دوسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ نے پھر فرمایا، یا اللہ، اگر سب سے زیادہ بہت زیادہ مہربان ہوں تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، میں تیسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں، جاؤ اپنے باپ کا بازو بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنی خدائی کی قسم میں اس کے باپ کا بازو خود بن جاتا ہوں۔ بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے، اگر اللہ تمہیں اس رحمت سے نوازے تو اس کا شکر ادا کرنا، نہ کہ اس کے نصیب سے ڈرنا۔ آج عیسیٰ بہت خوش تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے ایک ساتھ 2 بیٹیاں دی تھیں، اس پر رحمتوں کی بارش کر دی تھی۔ وہ خوش تھا کہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہیں اور اس پر مہربان ہیں جو اسے 2 بیٹیاں دی ہیں۔ عیسیٰ اب ایمل سے اور اپنی بیٹیوں سے ملنے ان کے کمرے میں آیا، جبکہ دونوں بیٹیاں صحت مند اور تندرست تھیں۔ دونوں کو ایمل کے پاس کمرے میں ہی شفٹ کر دیا گیا تھا۔ عیسیٰ نے کمرے میں آ کر سب سے پہلے ایمل کے ماتھے پر بوسہ دیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھ گیا۔ ایمل کی ایک سائڈ پر عیسیٰ تھا اور دوسری سائڈ پر بیبی کاٹ میں ان کی دونوں بیٹیاں تھیں۔ عیسیٰ نے ایمل کا ہاتھ پکڑا اور اس کے ہاتھ پر اپنا سر رکھ کر رونے لگا۔ تم جانتی ہو ایمل، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ آج میں جس جگہ پر ہوں وہاں کبھی ہو سکتا تھا۔ تمہیں دیکھ کر میں نے سوچا تھا کسی بھی صورت میں تمہیں حاصل کر کے رہوں گا، چاہے مجھے زور زبردستی کرنی پڑے، لیکن یہ نہیں سوچا تھا کہ تمہاری اور سب کی رضامندی سے ہمارا نکاح ہو جائے گا، وہ بھی اتنا اچانک۔ وہ دن میری زندگی کا سب سے خوبصورت دن تھا جب ایمل کے نام کے ساتھ عیسیٰ کا نام جڑ گیا تھا اور ایمل فرقان ایمل عیسیٰ خانزادہ بن گئی تھی۔ اس کے بعد نکاح سے لے کر شادی کے بیچ کے عرصے میں جن مشکلوں اور تکلیفوں سے میں گزرا تھا، میں نے وہ بھی نہیں سوچا تھا۔ کیسے اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسے ایک گناہ گار، غلیظ اور برے انسان کو ہدایت کے راستے پر کھڑا کر دیا۔ ایمل نے اس کے کندھے پہ نرمی سے ہاتھ رکھا۔ کیسے مجھ جیسا انسان حافظ قرآن بن گیا۔ یقین جانو، مجھے آج بھی یقین نہیں آتا کہ ماضی والا عیسیٰ بھی میں ہی تھا اور آج والا بھی میں ہی ہوں۔ اب ایمل نے عیسیٰ کا سر اوپر اٹھایا اور اس کی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے محبت سے اس کی طرف دیکھا، جبکہ ایمل کی اپنی آنکھیں بھی نم تھیں۔ پھر میں چاہتا تھا کہ میری بیوی بھی اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلے، اسے میں اپنے ساتھ اس راستے پر لے کر آؤں۔ ہم دونوں صرف دنیا میں ہی نہیں بلکہ جنت میں بھی ساتھی بنے، وہاں میں ساتھ رہیں۔ اس لیے میں چاہتا تھا کہ تم بھی اللہ کے راستے پر آؤ، اور یقین کرو جب تم اس راستے پر آئی میں نے اللہ کا کتنا شکر ادا کیا تھا۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ اس نے مجھے ایک نیک اور اچھی بیوی سے نوازا ہے۔ عیسیٰ نے اسے محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، جس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح روشن اور چمک رہا تھا، جو بغیر کسی سنگھار کے بھی بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ عیسیٰ خانزادہ کے دل کی ملکہ تھی۔ میں اگر کبھی اپنی منزل بھول جاؤں، کہیں تاریکیوں میں کھو جاؤں اور آپ کو مجھ پر احسان کرنے کا موقع ملے تو ہچکچانا مت، میرے راستے میں کھڑے ہو کر پورے یقین سے کہنا، واپس چلو، یہ اندھیروں کی دنیا ہے، گمراہی کا راستہ ہے، جبکہ تم صراط مستقیم پر چلتی اچھی لگتی ہو۔ ایمل نے عیسیٰ کی بات کے جواب میں کہا تو عیسیٰ اسے دیکھ کر نم آنکھوں سے مسکرا دیا اور اسبات میں سر ہلایا۔ تم جانتی ہو نا، میں ڈرتا تھا بیٹی کے نصیب سے کہ کہیں اللہ نے مجھے بیٹی دے دی تو میں کیا کروں گا، لیکن آج اپنے اس آنگن میں ان گلاب کے 2 پھولوں کو دیکھ کر مجھے رب کے انصاف پر یقین ہو گیا۔ میں فخر سے ہر ایک کو کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے مجھے ایک ساتھ 2 بیٹیوں سے نوازا ہے۔ ایمل، تم جانتی ہو عبدالجبار صاحب نے کہا تھا، عیسیٰ یاد رکھنا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس کو بیٹی دیتا ہے۔ آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہیں، راضی ہیں۔ عیسیٰ نے اپنی بیٹیوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور جا کر باری باری دونوں کو پیار کیا۔ ایمل محبت سے اپنی چھوٹی سی دنیا کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی، جہاں اس کی دونوں بیٹیاں اور عیسیٰ خانزادہ کھڑا تھا۔ عیسیٰ واپس ایمل کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور ایک بار پھر محبت سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ پہلے میں اس لیے ڈرتا تھا کہ بیٹی نہ ہو جائے، اور آج جانتی ہو اس لیے ڈر رہا تھا کہ بیٹا نہ ہو جائے۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھ سے راضی اور خوش ہیں تو وہ مجھے بیٹی دیں گے، لیکن آج اللہ تعالیٰ نے مجھ جیسے ناچیز کو 2 بیٹیاں دے کر بتا دیا ہے کہ وہ مجھ سے راضی ہیں۔ عیسیٰ نم آنکھوں سے مسکراتا ہوا اپنی شہزادیوں کی طرف گیا۔ اب عیسیٰ نے ایک بیٹی خود اٹھائی جبکہ دوسری ایمل کو پکڑائی۔ آج ان کی دنیا مکمل ہو گئی تھی، آج ان کی جھولی خوشیوں سے بھر دی گئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں باقی سب گھر والے بھی اندر آ گئے، جبکہ حیدر نے پورے ہاسپٹل میں مٹھائیاں بانٹی تھیں۔ آغا بلا میں آج اتنے عرصے بعد اتنی خوشیاں ایک ساتھ آئی تھیں۔ جو اللہ اندھیرے کنویں سے یوسف کو مصر کے تخت پر بٹھا سکتا تھا، وہ تمہارے غموں کو بھی خوشیوں میں بدل سکتا ہے۔
बस मेरे बच्चे भरोसा रखो, एक दिन वो सब ठीक कर देगा। अब्दुल जब्बार साहब ने ये बात ईसा और एमल दोनों को अलग अलग की थी, लेकिन इस वक्त वो दोनों एक दूसरे को देखते हुए मुस्कुरा रहे थे, जबकि दोनों को ही अब्दुल जब्बार साहब की ये बात याद आ गई। 1 साल बाद ईसा और एमल अपनी दोनों बेटियों के साथ खाना काबा के सामने बैठे हुए थे। ईसा ने फजर को जबकि एमल ने सहर को उठाया हुआ था। वो दोनों 1 साल की हो गई थीं। दोनों देखने में बिल्कुल एक जैसी थीं और इंतहाई खूबसूरत थीं। वो ईसा और एमल दोनों के जैसी लगती थीं। उनकी आंखें बिल्कुल अपने बाप पर गई थीं, ग्रे ब्लूइश, जबकि रंगत दोनों की ईसा और एमल जैसी गुलाबी और सफ़ेद थी। इन दोनों में कभी कभी ईसा खुद भी फर्क नहीं कर सकता था। ऊपर से एमल दोनों को एक जैसे कपड़े पहनाती थी, जो कोई भी देखता था उसकी नज़रों में इन दोनों पर यूं ठहर जाती थी। ईसा ने दोनों के नाम खुद रखे थे, एक का फजर क्योंकि वो फजर के वक्त पैदा हुई थी और दूसरी का सहर यानी सुबह। इन दोनों को यहाँ आए आज दूसरा दिन था, जबकि दोनों मियाँ बीवी कल रात ईशा के वक्त पहुँचे थे और अभी फिर ज़ोहर का वक्त हो गया था। वो दोनों कल से इसी जगह पर ही बैठे रहे। इतनी खूबसूरत जगह से उठने का किसको दिल करता है भला। आज ईसा खानज़ादा की ज़िंदगी बिल्कुल परफेक्ट हो गई थी। उसने एमल और अपनी बेटियों के साथ अपना पहला उम्रा भी अदा कर लिया था और इस वक्त इन दोनों की आंखों में आंसू थे, खुशी के आंसू। ईसा की गोद में फजर और एमल की गोद में सहर थी। दोनों काबा के सामने अपनी एक एक बेटी को गोद में उठाकर बैठे हुए थे। एमल ज़िंदगी कभी इतनी भी खूबसूरत हो जाएगी ये मैं कभी ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था। ईसा ने एमल की तरफ देखते हुए कहा, जिसकी नज़रें उसी पर थीं। वो बिल्कुल किसी रियासत का शहजादा लग रहा था। एमल खुश नसीब थी जिसको इतना खूबसूरत, इतना नेक और इतनी मोहब्बत करने वाला शौहर मिला था, जबकि 2 इतनी प्यारी प्यारी रहमतें भी उनके पास थीं। वाकई ज़िंदगी कभी इतनी खूबसूरत हो जाएगी मैंने भी कभी नहीं सोचा था। एमल ने ईसा की तरफ देखते हुए कहा, जो मुस्कुराकर उसे ही देख रहा था। तुम जानती हो, जब मैंने कुरान पाक को हिफ्ज़ कर लिया और उसे तर्जमे के साथ पढ़ना शुरू किया, तो जब मेरी नज़रों के सामने से सूरत रहमान की आयत गुजरी और मैंने जब उसका तर्जुमा पढ़ा और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे, तो मुझे इस आयत का कुछ खास मतलब समझ नहीं आया था। हालांकि इस वक्त भी मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ था। तुम थी, अल्लाह ताला से मेरा रिश्ता था, मेरे घर वाले, माँ बाप सब थे, हर नेमत थी। लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि सही मायनों में सब कुछ है। आज समझ आ गया कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ईसा की आंखों से एक बार फिर आंसू निकलने लगे, जबकि एमल भी रो रही थी। अल्लाह ताला अपने बंदे से खूब वाकिफ़ है। वो उसकी खुशी और तकलीफ़ दोनों बखूबी जानता है। दर्द, तकलीफ़, आजमाइश तो अल्लाह ताला से जोड़ते हैं, वही है जो अपने बंदे को आजमाइश से निकालता है। इसलिए हमेशा अल्लाह ताला को पुकारना चाहिए। वो उम्मीद नहीं तोड़ता, वो बीच राह में नहीं छोड़ता, उसकी मोहब्बत धोखा नहीं। वही तो होता है जब कोई नहीं होता, उसका बनकर देखो। वो तुम्हारी हर बात पर कुन ना कहे फिर कहना, उसकी मान कर देखो, वो तुम्हारी मानेगा। बस खुद को अल्लाह ताला के अहकाम के सांचे में ढाल कर देखो तो अल्लाह मिल जाएगा, और जिसे अल्लाह मिल गया तो समझो उसे सारी कायनात मिल गई। फिर अल्लाह ताला इस इंसान की झोली में दुनिया की हर खुशी डाल देता है। फिर वो अपने बंदे को लातादाद नेमतों से नवाजता चला जाता है। ईसा, ये आपने ही तो मुझे बताया था कि एमल ने उसके कंधे पे हाथ रखते हुए नरमी से कहा। ईसा उसे देखकर नम आंखों से मुस्कुरा दिया और दोनों ने फिर एक साथ हरम के बिल्कुल सामने ज़हर की नमाज अदा की थी। वो कुन फरमाता है तो चीज़ें हो जाती हैं, गुमान से आगे, बयान से बाहर। अल्लाह ताला ने ईसा को नेक रास्ते पर चलने की हदायत दी, उसे अपने सीधे रास्ते पर चलाया, तो ईसा भी बस अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम कर चलता गया। उसको इस रास्ते में शुरू में भले ही कितनी मुश्किलें और तकलीफ़ें आई हों, उसने अल्लाह पर तवक्कल किया और अल्लाह के हर फैसले पर राज़ी रहा। जब वो अल्लाह के हर फैसले पर राज़ी रहा तो अल्लाह ताला ने भी उसकी हर दुआ पर कुन फरमा दिया। उसे एमल जैसी नेक बीवी मिली जो सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि आखिरत में भी जन्नत तक उसका साथ चाहती थी। उसे अब्दुल जब्बार साहब की सूरत में एक नेक इंसान मिला, एक रहनुमा मिला जिसने उसकी दुनिया और आखिरत बदल दी थी। उसको परीशे की सूरत में एक बहन मिली जिसने उसकी बीवी को हिजाब और इस्लाम की तरफ लाने में बहुत मदद की। हैदर जैसा साथ देने वाला बेहतरीन दोस्त मिला जो हमेशा उसके साथ खड़ा रहा और उसे सीधे रास्ते पर लाने की कोशिश करता रहा। और आखिर में अल्लाह ताला ने उसे फजर और सहर की सूरत में 2 रहमतों से नवाजा जिन्होंने ईसा खानज़ादा की ज़िंदगी को मुकम्मल कर दिया था। ईसा खानज़ादा को अल्लाह ताला ने अपनी बेइंतहा मोहब्बत और रहमतों से नवाज कर अपना दीदार करवा दिया था। उसे आज हरम के सामने बैठकर दीदार यार हो गया, यानी अल्लाह का दीदार। और बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहता है हदायत देता है, अपना दीदार करवाता है और इन्हें अपनी पसंदीदा लोगों में शामिल कर लेता है।